अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? सबसे पहले रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया और काफ़ी दोस्तों ने नहीं किया तो उनसे गुजारिश है कि रेड जहाँ सब्सक्राइब लिखा है उसको ऐसे टच करके काला कर दें, सुर्ख को काला कर दें, आज कर दें। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों। बात यह है कि लॉकडाउन के हवाले से अगर बात की जाए ना, तो हमारी ये मौजूदा हुकूमत ने यकीन करो इतना नुकसान पहुंचाया है ना। गो मगो की पॉलिसी में कंफ्यूज्ड पॉलिसी में इतना उन्होंने हमें परेशान रखा है। पूरी दुनिया में ये वाहिद हुकूमत है हमारी पाकिस्तान की, जो सिंध हुकूमत और फेडरल आपस में लड़ रहे हैं और एक दूसरे की बात नहीं मान रहा है। वो एक कदम उठाता है, वो दूसरा कदम उठाता है। तो इस कंफ्यूज्ड पॉलिसी में हमारे आए दिन जो है ना, ये वबा अब फैलती जा रही है, पूरी दुनिया में सिकुड़ रही है और पाकिस्तान में वबा फैल रही है। आप देखें, हम 40,000 से ऊपर हमारे मरीज़ जो है ना वो पहुंच चुके हैं और 1,000 के करीब जो है वो फौत हो गए हैं। तो बात यह है दोस्तों कि ये क्यों ऐसे है? ये हुकूमत की कमज़ोरी है, हुकूमतों की कमज़ोरी है। हुकूमतों की आपस में लड़ाई लड़ रहे हैं और कोई वाज़ेह पॉलिसी ना देने की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने मजबूरन सुओ मोटो नोटिस लिया और कल सुप्रीम कोर्ट ने भी ऐलान कर दिया। ये कोई सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है कि वो इंतज़ामी अमूर में मुदाखलत करे। ये साकिब निसार साहब ऐसे करते थे, जिसकी वजह से सारी बद इंतज़ामी फैली और बुरी चीज़ें फैली। तो लेकिन अब क्या करें, हमारी हुकूमतें जब डिसेबल हो जाएं, हमारी हुकूमतें जब नाअहल और नालायक हो जाएं, तो फिर तीसरे बंदे को करना पड़ता है। कभी कोई आ जाता है, कभी कोई आ जाता है। आप देख लें, कोई बंदा बताए कि हमारी मौजूदा हुकूमत जो है इसने लॉकडाउन के हवाले से कोई एक भी अच्छी पॉलिसी अपनाई हो। और पूरी दुनिया में एक ये बात, पूरी दुनिया के मैं कहता हूँ 200 ममालिक के वज़ीर आज़म को उठा लो, किसी ने भी अपनी कौम से कोरोना का चंदा मांगा हो, वो सिर्फ एक वाहिद शख्स है, अक्लमंद शख्स इमरान खान, जिसने ये काम किया है। अकल ऐसी होनी चाहिए दोस्तों। आप कहते हैं ना, ये अकल होती है, ये अकल होती है कि पूरी 200 ममालिक के वज़ीर आज़म में से इमरान सिंगल आउट हो गया है और इसने पूरी कौम से चंदा मांगा है, खैराती इदारों से भी मांगा है। मैं तो पहले कह चुका था कि ये अगर ऐसे इमरान खान बाजार में से गुजरे तो चौक पे जो भिखारी नहीं मांग रहे होते, ये उनसे भी ले रहे हैं। अब एक इश्तिहार चल रहा है कि जी 1 रुपया दो तो 4 रुपया लो। इसकी अभी किसी को समझ नहीं आई। 1 रुपया लो और 4 रुपया दो, हुकूमत 4 रुपया देगी। ये इश्तिहार चल रहे हैं। कल भी इमरान खान साहब जनाब बोल टीवी पे बैठ के पूरी उन्होंने मैराथन वो पैसे मांगे हैं और पूरी दुनिया में वो ये काम हो रहे हैं। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जनाब मार्केटें खोल दो और कोई बाज़ार बंद ना करो और 7 दिन पूरे होने चाहिए कि कोरोना पूछ के आएगा कि वो सोमवार मंगल बुध जुमेरात को आएगा और जुम्मा हफ्ता इतवार को नहीं आएगा। उन्होंने मजाक उड़ाया है एक किस्म का हुकूमत का। और हुकूमती लोग खुश हैं कि लो जी बगलें बजा रहे हैं हुकूमती लोग कि लो जी अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। तो वही हुआ कि इमरान खान चूँकि शुरू से लॉकडाउन नहीं करना चाह रहे थे, गरीबों को कोई पैसा नहीं देना चाह रहे थे, इसलिए जनाब ये अब इमरान खान की हुकूमत के सारे वज़ीर भी खुश हैं। और अभी एक नदीम अफजल चांद के बारे में एक वो टीवी पे लगा हुआ था, उन्होंने कहा जी आप फिर SOP पे क्यों नहीं अमल कराते? तो वो कहते हैं जी ये लोग नहीं करते, लोग इंतज़ामिया जहाँ अच्छी नहीं है, पसंदीदा DC और AC नहीं है, वहाँ लोग नहीं करते। ये उसका जवाब था। मैं हैरान हो गया, भाई ये जवाब है तो फिर हुकूमत किस लिए कर रहे हो? अगर हुकूमत अमल दरामद नहीं कर रही तो फिर आप हुकूमत किस लिए कर रहे हो? फिर तो ये कबायली इलाका हो गया कि जहाँ पे जी जो मर्जी कोई करे, किसी को पूछने वाला नहीं है, ना अदालतें हैं ना कुछ है।
تو جناب یہ جو فیصلہ ہوا ہے نا، اس کے اوپر اعتزاز احسن صاحب نے بڑا اعتراض کیا ہے، سپریم کورٹ نے جو سو موٹو نوٹس لیا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ کچھ جو قانونی مسائل ہوتے ہیں نا، اس میں تو سپریم کورٹ سو موٹو لے تو میرا خیال ہے مناسب ہوگا، لیکن اگر یہ انتظامی معاملات ہوتے ہیں تو حکومتوں کو کرنا چاہیے، حکومت کو سپریم کورٹ ڈائریکشن جاری کرے تو حکومت پھر ایکٹیو ہو۔ تو ہمارے بہرحال یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ پوری دنیا میں کرونا کم ہو رہا ہے، یہ نوٹ کر لیں، اور پاکستان میں کرونا بڑھ رہا ہے۔ اب یہ کتنا بڑھتا ہے یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، یا ہماری یہ نااہل اور نالائق حکومت بہتر جانتی ہے، کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم SOP پہ بھی عمل نہیں کرا سکتے، لوگوں کو ماسک بھی نہیں پہنا سکتے، بقول ندیم افضل چاند کے جی کہ جہاں کا DC ضلع کا اچھا نہیں ہے وہاں کے لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں اور وہ اس کی بات نہیں مانتے، جہاں کا AC اچھا نہیں ہے لوگ اس کی بات نہیں مانتے۔ تو یہ اچھے DC AC پھر لگاؤ، یہ حکومت کا کام ہے، لگاؤ۔ تو جناب ادھر کوئی کسی کی ذمہ داری قبول نہیں کر رہا، اور عمران خان یہ چیمبر استعمال نہیں کر رہا کہ جس سے ساری چیزیں ہوں، پہلے دن سے ہی میں لگاؤں یا نہ لگاؤں، لگاؤں یا نہ لگاؤں، یہ والی پالیسی ہے۔ تو اس طرح کے جو ہے نا یہ فیصلے سامنے آ رہے ہیں۔ اب اللہ رحم کرے، اب بازار میں چلے جائیں، انتہا کا رش ہے، انتہا کا، گاڑیاں بلکہ گاڑی پہ چلے جائیں تو ٹریفکیں رکی ہوئی ہیں۔ تو یہ کیا کیا جائے؟ ٹھیک ہے، یہ حکومت کی نااہل پالیسیاں ہیں جو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اب اسلامی ممالک کو دیکھو تو وہ بھی سخت پابندیاں لگا رہے ہیں۔ اسلامی ممالک میں آج ہی صبح پڑھ رہا تھا، ترکی، مصر، سعودی عرب، شام، ان سب نے بھی سخت پابندیاں لگائی ہیں، عید کے حوالے سے بھی اور کرونا کے حوالے سے بھی اور SOPs کے حوالے سے بھی۔ لیکن ہماری حکومت جو ہے وہ اس کو کوئی سمجھو حکومت ہے ہی نہیں۔ آپ قسم خدا کے ہسپتالوں میں جو لوگ جا رہے ہیں نا، جو وہاں سے ویڈیو آ رہی ہیں، جو چیف جسٹس نے بھی جس کا ذکر کیا ہے کہ پانی نہیں ہے، پینے والا پانی نہیں ہے، قرنطینہ سینٹر میں پینے والا پانی نہیں ہے، تو پھر لوگ وہاں کیا کریں؟ ہر مریض کو یہ جو خاص طور پہ میں اب تھوڑا سا اوورسیز کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہا ہوں، جن اوورسیز لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے نا، اب وہی گالیاں دے رہے ہیں۔ ویسے تو سارے ہی دے رہے ہیں، وہ زیادہ دے رہے ہیں، کیونکہ ان کو وہ کہتے ہیں کہ قرنطینہ سینٹر سے باہر کو سعودی عرب سے، امریکہ سے، برطانیہ سے آئے تو پہلے جو ہے نا وہ 15 دن اپنے خرچے پہ ہوٹل میں رہے، اپنے خرچے پہ 9,000 روپے کا کرونا ٹیسٹ کروائے، اور وہ ٹیسٹ بھی کیسا کہ 1-2 ٹیسٹ کرا لو، ایک پازیٹیو آتا ہے ایک نیگیٹو آتا ہے۔ یہ حالات ہے ادھر، یہ حالات ہے۔ بس ساڈے تے نہ رہنا، یہ عمران خان پہلے دن سے ہی ویسے کہہ رہا ہے کہ ساڈے تے نہ رہنا، آپ ہی ہوش کرو، ساڈے تے نہ رہنا۔ تو ادھر سر کوئی لا لیسنس ہے، کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی حکومت کی ریٹ نہیں ہے، جو مرضی اپنا کر رہا ہے، مہنگائی آسمانوں کو چھو رہی ہے، کوئی SOPs نہیں ہے، کوئی عمل درآمد کرنے والا نہیں ہے، کوئی عمران خان کی ساری ٹیم ناکام ہو چکی ہے، فیل ہو چکی ہے، سارا کچھ خدا کے سہارے چل رہے ہیں۔ وہ ہم چھوٹے تھے نا پرانے زمانے میں، وہ ایک بس کے اوپر وہ شعر میں نے پڑھا تھا کہ نہ کمال انجن نہ خوبی ڈرائیور، چلی جا رہی ہے خدا کے سہارے۔ نہ کمال انجن نہ خوبی ڈرائیور، چلی جا رہی ہے خدا کے سہارے۔ یہ بس خدا کے سہارے ہی چلی جا رہی ہے۔ اب اللہ تعالی ہمیں اس عمرانی حکومت سے اور کرونا سے اللہ تعالیٰ امید ہے انشاءاللہ جلدی نجات دلائے گا۔ تھینک یو جی، خدا حافظ۔